अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट आसिया खान। आज मैं आपके लिए एक अहम टॉपिक लेकर आई हूँ। आज की अहम खबर कि सदर ममलिकत ने कम उम्र की शादी के ममानित के बिल पर दस्तखत कर दिए हैं। कम उम्र की शादी पर पाबंदी, उस पे कानून, मजहब और माशरा क्या कहता है, उसके हवाले से आज हम बात करेंगे। लेकिन टॉपिक शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले उसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई आने वाली वीडियो से आप बाखबर रह सकें। आज मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं आमना जंजुआ, जो कि एक बहुत अच्छी रिपोर्टर हैं। आज हम उनसे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं आपको थोड़ी सी तफसीलात बता दूं कि सदर ममलिकत ने कम उम्र की शादी के ममानित के बिल पर दस्तखत कर दिए हैं। ये बिल जो था कौमी असम्बली में शर्मिला फारूकी ने पेश किया था और जब सेनेट में सेनेटर शेरी रहमान ने पेश किया था। अच्छा, इस बिल के अंदर जो इसकी शिक है वो ज़रा मैं आपसे उसको तफसीलात बता दूँ कि उसमें कहा गया है कि जो निकाह अगर कम उम्र बच्चों की शादी करवाएगा या निकाह करवाएगा तो उसको कम से कम 1 साल कैद और 1 लाख रुपए तक का जुर्माना होगा। और दूसरा जो उसकी शिक उन्होंने की है कि अगर कोई बड़ी उम्र का मर्द जो 18 साल से बड़ा हो और बच्ची जो है वो 18 साल से छोटी हो शादी करेंगे तो उसके लिए जो मर्द होगा उसको कम से कम 3 साल कैद बामुशक्कत की जाएगी। जबकि इसकी इस्लामी नजरियाती कौंसिल ने इस बिल की मुखालफत की है, इसको गैर कानूनी करार दिया है। इसी मौजू के ऊपर आज हम बात करते हैं। हमारे साथ आमना है। जी आमना, क्या कहेंगी इस बिल के हवाले से आप? देखिए, ये वक्त की ज़रूरत है मेरी समझती हुई। जैसे आप देख रहे हैं कि तलाक का जो रेशो है वो बहुत हाई हो रहा है और शादी बहुत अहम जिम्मेदारी होती है, एक घर बसाना, एक फैमिली बसाना। तो मेरे ख्याल में उसके लिए आपको मेच्योरिटी बहुत ज़रूरी है। तो ये बिल अगर पास हुआ है तो ये उन लड़कियों के लिए है जो आप ये कह लें कि बहुत पसमानदा इलाके में रह रही थी और वो बच्चियाँ अभी ठीक तरह से सोचने समझने के काबिल भी नहीं होती और उन पर शादी जैसी बड़ी जिम्मेदारी डाल दी जाती है, उनकी एजुकेशन उस पर कम्प्रोमाइज़ हो जाती है और उम्र से पहले उन पर बड़ी जिम्मेदारियाँ डाल दी जाती है। तो मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा होगा ये ऐसी लड़कियों को होगा। और ये मैं आपको बताती चलूँ कि ये चीज़ें रुकने वाली नहीं हैं, क्योंकि आपने देखा होगा कि जहाँ पर पंचायत सिस्टम होता है, जहाँ पर ख़ानदानी सिस्टम होता है, वहाँ पर इस तरह की शादियाँ हो जाएंगी और निकाह जो है वो बाद में रजिस्टर्ड हो जाएंगे। किसने पूछना है, क्योंकि वहाँ पर तो लड़कियाँ वोट तक कास्ट नहीं कर रही होती। और इस तरह की चीज़ें मेरे ख्याल में हमारी गवर्नमेंट को बहुत पहले कर लेनी चाहिए थी, लेकिन क्रेडिट गोज़ टू शर्मिला फारूकी। उन्होंने अच्छा आमना, जो इस्लामी नजरियाती कौंसिल है उन्होंने मतलब एक ज़ाहिर बात है इस बिल को जो है गैर कानूनी करार दिया है। जो चेयरमैन है अलामा रागिब नईमी, उन्होंने कहा है कि ये जो बिल है बिल्कुल गैर इस्लामी है, गैर कानूनी है, क्योंकि इस्लाम जो है वो तो हमें ये कहता है कि बच्चा बालिग हो जाए तो उसकी शादी कर दें। तो इसमें ये जो है ठीक है, कानून एक बनाया गया, तो उस हवाले से फिर हम क्या कर सकते हैं? इस्लाम ने तो इसकी इजाज़त दी हुई है। बिल्कुल, इस्लाम को वो हमसे ज़्यादा अच्छे से समझते हैं और तमाम तर चीज़ें उन्होंने जो स्टडी किया है, उनके पास जो नॉलेज है उसके तहत उन्होंने इसको गैर शरई करार दिया है इस बिल को। लेकिन आप मैडम ये देखें कि इस वक्त हमारे जो बच्चे हैं वो 20-25 साल का बच्चा भी इस काबिल नहीं है कि वो एक अपनी फैमिली लेकर चल सके, उसको फीड करा सके या फिर वो मेंटली इतना स्ट्रॉन्ग है कि अपनी जिम्मेदारियाँ उठा सके। तो फिर हम कैसे ये उम्मीद कर सकते हैं कि 14-15 साल का बच्चा जो है वो कमाए भी, अपनी बीवी को भी पाले और साल 2 साल में उसके जब बच्चे हों उनको उनकी जिम्मेदारियाँ भी उठाए, अपने पेरेंट्स की जिम्मेदारियाँ भी उठाए और अगर वो घर का बड़ा है तो अपने बाकी बहन भाइयों की भी जिम्मेदारियाँ उठाए। तो ये मेरे ख्याल में एक जुल्म होता है एक इंसान पे। अच्छा, आपको क्या लगता है कि जो 18 साल का बच्चा होता है वो भी बड़ा मैच्योर हो जाता है और वो जिम्मेदारियाँ उठा सकेगा? नहीं, ये तो एक ऐसी है कि 18 साल का बच्चा जो है, चले 15-16 साल से बच्चे से तो बड़ा है, 18 साल का बच्चा मेहनत मजदूरी भी कर सकता है। आपको लगता है कि आजकल के जो बच्चे 18 साल के हैं बहुत मैच्योर हो गए हैं? नहीं, दिल में तो आपको पहले कह चुकी हूँ कि 20-25 साल का बच्चा अगर हम देखें तो वो भी आजकल के मैच्योर नहीं है। अच्छा, मसला पता है क्या है? मसला शादी का नहीं है। जो आजकल के बच्चे हैं ना वो कुछ इस वजह से है कि वो अपनी जिम्मेदारियों से भागते हैं। जो ज़हनी तौर पे मैच्योर है कि बच्चे भी। देखिए, हमारे यहाँ जो एक ट्रेनिंग है ना वही ऐसी की जाती है कि बच्चे को तालीम में डालकर उसको इतना पैम्पर्ड कर दिया जाता है कि उसे ये कहा जाता है कि तुमने किसी चीज़ की फिक्र नहीं करनी, सिर्फ तुम पढ़ो। यूनिवर्सिटी लेवल तक अगर आप देखें तो जो आपकी बैचलर की डिग्री है जो सारी कंप्लीट होगी वो 23-24 साल की एज में होगी। अगर आप मास्टर्स में जाते हैं या आगे अपनी एजुकेशन कंटिन्यू करते हैं तो फिर आपकी मजीद एज उसमें लगेगी। तो इस सारे टाइम पीरियड में उसको ये नहीं बताया जाता कि तुम अपना कमाओ और अपनी जिम्मेदारियाँ उठाओ, इस वजह से उसकी ट्रेनिंग रह जाती है। जब यूरोप में आप देखें तो यूरोप में बच्चे को 18 साल के बाद फ्री कर देते हैं और पेरेंट्स जो हैं वो उसको यूरोप की तो हम बात ही नहीं करते ना। वहाँ पर अगर फ्री कर नहीं, देते हैं तो आपने ये भी देखा होगा कि वहाँ पर फिर क्या कुछ होता है। मैं जिम्मेदारियाँ उठाने, अपनी जिम्मेदारियाँ उठाने की बात कर रही हूँ। वहाँ पर बच्चे जो है 18 आपको साल ये भी के पता है बाद कि जॉब अपनी करते हैं। जिम्मेदारियाँ फिर कैसे उठाते हैं? लेकिन वो तो उनके फैमिली सिस्टम ऐसा है ना, उनके पेरेंट्स भी बाज़ औक़ात अलग रह रहे होते हैं, वहाँ तो शादी का कॉन्सेप्ट ही डिफरेंट है। मैं अपनी जिम्मेदारियाँ उठाने की बात कर रही हूँ। हमारा बच्चा बस 25 इस्लाम, साल तक अपनी अगर मैं जिम्मेदारियाँ इस्लाम की नहीं बात करूँ तो देखें वो अपनी जगह पे ठीक है, बिल्कुल क्योंकि ऐसा। आजकल जो बेहरा रवि है उससे बचने के लिए मतलब जो आजकल हमारा आपको पता है नौजवान नस्ल जो है बिल्कुल क्या कहना चाहिए तबाही के धाने पे खड़ी हुई है।
مطلب سوشل میڈیا نے اس کا اتنا بیڑا غرق کر دیا ہے کہ ہمارے جو اسلام ہے نا ہمیں وہ کہتا ہے کہ اس بے روی سے بچنے کے لیے اگر کم عمری میں شادی کر دی جائے تو بچے باقی چیزوں کی طرف زیادہ راغب نہیں ہوتے، جو کہ آج آپ دیکھتی بھی ہیں کہ کس طرح کا ماحول چل رہا ہے، کیا کچھ ہو رہا ہے، کتنی خودکشیاں ہو رہی ہیں، پیرنٹس منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے، جو آپ اس دل سے اتفاق کرتی ہیں آمنہ کہ یہ جو ہے یہ ٹھیک ہے۔ 100% اچھا آمنہ مجھے یہ بتائیں کہ یہ بل تو بن گیا، ٹھیک ہے، اچھا ہمارے نہیں ہے، مطلب اگر میں اپنی فیملی بات کروں اس طرح کا کوئی کیس نہیں، آپ کی فیملی میں ہے کوئی اس طرح کا کیس؟ نہیں، ایسا نہیں ہے، بہت کم اس کی ریشو، ٹھیک، اسلام آباد، پنڈی، مطلب یہ، لیکن دیہی علاقے جو ہیں، کوئی وڈیرا سسٹم ہے، کوئی سندھ سائڈ ہے، وہاں پر یہ سارا کچھ چل رہا ہے۔ مجھے بتائیں کہ بل تو بن گیا ہے، کیا اس کے اوپر امپلیمنٹیشن بھی ہوگا؟ قانون تو پہلے بھی بہت سارے بنتے ہیں، امپلیمنٹیشن کے لیے میں آپ کو بتا رہی تھی کہ کچھ حد تک کنٹرول کیا جا سکے گا۔ ہاں یہ ہوگا کہ پولیس کسی کو اریسٹ کر سکے گی، کسی پہ کیس کر سکے گی، لیکن آپ دیکھیں کہ کیا انٹیریئر سندھ میں ہم یہ چیز جا کر کسی روک سکتے ہیں؟ نہیں روک سکتے، نہیں روک سکتے۔ اچھا دوسرا مجھے یہ بتائیں کہ چلیں اگر نکاح ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، آپ کی کوئی کمپلین بھی ہو جاتی ہے، پھر اس کا ہم کیا کریں گے؟ اگر نکاح ہو جاتا ہے پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے نکاح بعد تو اسلامی طور پہ تو وہ جائز ہے، لیکن آپ رجسٹر نہیں ہو سکیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ کیس عدالت میں جب جائے تو اس کو لڑکی کو ریسکیو کیا جائے، اس کو واپس اپنے والدین کے گھر بھیجا جائے، یا پھر اسے کسی ایسے سینٹر میں رکھا جائے جب تک لڑکی 18 سال کی نہیں ہوتی ان کو الگ رکھا جائے گا۔ 18 سال کی لڑکی ہونے کے بعد وہ خود فیصلہ کرے گی کہ اس نے شادی کنٹینیو رکھنی ہے کہ نہیں۔ یہ میرے خیال میں اچھا بعض ایسا ہوتا ہے کہ بچوں کی پسند ہوتی ہے، کزن میرج ہوتی ہے، دوسرے ہوتے ہیں، ان کی آلریڈی پسند ہوتی ہے، بچپن سے ان کا مائنڈ سیٹ ایسا ہوتا ہے، اب اس میں آپ کیا کہیں گی؟ لڑکی کہہ دیتی ہے کہ میں نے رہنا ہے، نکاح ہو گیا، ٹھیک ہے، نہیں تو پھر بھی آپ کی شادی رجسٹر نہیں ہو سکتی نا۔ ٹھیک ہے، نکاح تو ہو گیا نا، نکاح ہو گیا، ٹھیک ہے، آپ وہ 15 سال میں ہو، 14 سال میں ہو، 16 سال میں ہو، نکاح تو ہو گیا نا، لیکن اس کے بعد لڑکی کی بھی پسند ہے، لڑکے کی پسند ہے، وہ کہتے ہیں ہم نے ساتھ رہنا ہے، تو اس میں آپ کیا کہیں گے؟ لڑکی خوش ہیں اور شادی کرنا چاہتے ہیں تو آپ یہ دیکھیں کہ 18 سال تک بہت ضروری ہے، کیونکہ لڑکی پھر مجھے لگتا ہے کہ نہیں اس کے اوپر یہ قانون نہیں ہوگا، میاں بیوی راضی تو کیا کرے گا قاضی، کوئی قانون کوئی بل نہیں ہوتا جائے گا۔ آپ یہ دیکھیں قاضی کو پہلے سزا ملے گی، بے شک میاں بیوی راضی ہیں، قاضی نے نہیں اگر وہ بیان دے دیتے ہیں جی ہمیں کوئی اعتراض نہیں، ہم خوش نہیں ہیں، ٹھیک ہے، ایسے لوگوں کو چک لے جن کو 18 سال تک صبر نہیں ہو رہا شادی کے۔ اور اس پہ یہ بھی دیکھیں کہ آپ جب لڑکی شادی کرتی ہے 18 سال سے پہلے بہت سی کمپلیکیشنز ہوتی ہیں، اگر وہ ماں بنتی ہے اس دوران وہ چل بسے دنیا سے بہت سی نہیں فزیکل ایسی کمپلیکیشنز کوئی نہیں ہوتی، کیونکہ اگر آپ پرانا دور دیکھیں ہمارا دادی نانا نانی ان کے 10 بچے ہوئے، کوئی ایسا بھی تو دیکھیں ان کے بچے مرے کتنے ہیں، وہ زیادہ جتنے ان کے زندہ ہوتے ہیں۔ نہیں شکر الحمدللہ ایسا کچھ بھی نہیں، سارے زندہ۔ جب اسلام کہہ رہا ہے نا کہ بچی بالغ ہو گئی ہے، میری نانوں کی شادی میں وہ 13 سال کی، ہاں کہ بچے اگر بالغ ہو گئے 13-14 سال کی تو وہ بات یہ ہے کہ اس سے پہلے بھی ذمہ داریاں سب نے اٹھائی ہیں اور اٹھاتے رہے ہیں، اسی طرح نسل بڑھتی رہی ہے، کیونکہ پہلے تو نہ کوئی قانون تھا نہ کوئی کچھ تھا، تو اب یہ چیزیں آ گئی ہیں، تو اس سے پہلے بھی نہ کوئی مرا ہے اور نہ کچھ ایسا ہوگا۔ میں آپ سے اختلاف کروں گی، صرف یہ چیز نہیں ہوتی کہ آپ شادی کریں اور تمام تر چیزیں جو اس میں لپیٹ پیدا کرو اور اپنے ہسبینڈ کی جو ہے وہ رکھوالی کرو، اس نے کب اٹھنا ہے، کب سونا ہے، کب اسے کھانے کو ملنا ہے، اور خود ایک ذمہ داری۔ مجھے یہ بتاؤ کہ یہ کیا بہتر نہیں ہے جو آج کل لڑکیاں جو ہیں ہماری بے روی کی طرف جا رہی ہیں، کالج یونیورسٹی، ٹھیک ہے کیریئر پہ فوکس کریں، سب کچھ کریں، آپ چشتی بن رہی ہے میڈم، اسکول بچے نے اسکول ہٹا لے، یہ کوئی بات نہ اسکول سے نہیں ہٹائیں، آپ پڑھائیں، سب کچھ کریں، لیکن جو میں کہتی ہوں میں اسلام کو مطلب وہ کر رہی ہوں کہ ٹھیک ہے وہ اپنی جگہ پر ہے کہ بچہ والے وہ کرنی چاہیے، لیکن جو اب آج کل کا ماحول ہے نا وہ اتنا گندا ہو چکا ہے، مجھے لگتا ہے کہ اس میں ضرورت ہے کہ ٹھیک ہے 18 سال تک، مطلب اگر یہ قانون ہوا ہے تو میں کہتی ہوں کہ 18 سال کی عمر میں ان کی شادی کریں۔ تو پھر میں تو سمجھتی ہوں کہ 18 سال کی عمر میں شادی کریں، ٹھیک ہے کوئی برائی نہیں ہے، لیکن ساتھ پھر آپ ان کو ایک وظیفہ بھی لگا دیں، 18 سال میں شادی کریں، یہ بچے پیدا کریں، آپ کو گھر میں ساری چیزیں۔ ارے میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی 30 سال کے جو ہے نا مرد، جن کو مرد کہتے ہیں، وہ آج بھی بچے بنے ہوئے ہیں، جاتے ہیں ذمہ داریوں کی بات آئے تو کہتے ہیں جی ہم تو بہت چھوٹے ہیں، لیکن ویسے اگر ان سے کوئی بات کرو ہم انڈیپینڈنٹ ہیں، ہم نے یہ کرنا ہے، آپ ہمیں روک ٹوک نہیں کر سکتے، آپ ہم سے پوچھ نہیں سکتے، والدین بچوں کا موبائل نہیں دے سکتے، والدین بیلنس نہیں رکھ سکتے، تو پھر مجھے بتاؤ اس میں تو کہتے ہیں ہم بڑے ہو گئے ہیں، ہم سمجھدار ہو گئے ہیں۔ نہیں میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ آپ اپنے بچے کو جب چھوٹا ہو تو آپ اس کو یہ نہ بتائیں کہ تمہارے ساتھ بیٹھنے والا جو بندہ ہے وہ لڑکی ہے، لڑکیوں سے دور رہنا ہے یا یہ کرنا ہے، آپ اس کو بتائیں کہ جو جینڈر ہے اس کو چھوڑتے ہوئے انسان کو انسان سمجھ کے ٹریٹ کیا جائے، پھر آپ دیکھیں کہ آپ کا بچہ جو وہ کس طرح۔ لیکن سوشل میڈیا نے انسان کو انسان رہنے نہیں دیا نا، میں آپ کو یہی تو بتا رہی ہوں کہ جو نئی جنریشن ہے وہ بالکل تباہی کے دھانے پہ کھڑی ہے، وہ خراب ہو چکی ہے، خراب ایسے ہے کہ ٹھیک ہے کوئی اگر سوشل میڈیا پہ میڈم میری بات بتائیں، سوشل میڈیا پہ ہمارے ہاں جو لوگ ہیں وہ کون ہیں؟ آپ اور میں ہے نا، ہم سب کی ٹریننگ اگر اچھی ہو، ہم بحث ہے نا یہ بڑی لا حاصل ہے، یہ گھنٹے بھی لگ جائیں تو ہم شاید ایک دوسرے کو قائل نہ کر سکیں، اور یہیں تک پہ ہمیں رہنا چاہیے کیونکہ زیادہ بات پھر بہت لینتھی ہو جاتی ہے۔ آپ کا بہت شکریہ کہ آپ میرے پروگرام میں آئیں۔ جی ناظرین آپ کو کیسا یہ پروگرام لگا اپنی فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا، نئے پروگرام میں نئے ٹاپک کے ساتھ میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔